अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। सुबह का टाइम है, 5:15 है तकरीबन, और हम निकल आए हैं वॉक पे। हम कौन? मैं बकला में खुद जी। तो ये है यहाँ का समा। ये देखिए, ऊपर एक चिड़िया या बुलबुल बैठी है, पता नहीं खाना लेने निकली है। और बाकी देखिए दूर तक लाइटें ऑन हैं। ये एक अमलतास का पीला पीला सा प्यारा प्यारा सा दरख्त है और फूल हैं। सामने से एक गाड़ी इस कमिंग, चलें जी, और हम भी कमिंग, जा रहे हैं, आ रहे हैं और वॉक कर रहे हैं जी। तो ये नज़र आई हैं हमें लाइट्स बहुत सारी। वो कहते हैं ना, हसरत उन गुंचों पे है जो बिन खिले मुरझा गए। नहीं, ये तो यहाँ पर फिट नहीं बैठ रहा मुहावरा। अच्छा, आसमान से गिरा खजूर में अटका, नहीं वो भी नहीं बैठ रहा। अब कोई ना कोई मुहावरा तो मैंने यहाँ पर फिट कराना है। अच्छा, वो क्या होता है, कान पे जूं नहीं रेंगती। यस यस यस, ये तो फिट बैठता है ना। तो कान पे जूं नहीं रेंगती, पर पता नहीं कान भी है और जूं भी है कि नहीं, क्या ख्याल है। देखें ना, लाइट्स तो ऑफ़ करनी चाहिए ना। वो देखें, लाइट्स सारी ऑन है। 1 2 3 लाइन में तो यहाँ से मुझे नज़र आ रही हैं। चलें जी, अब हम क्या करेंगे, तो रोज़ का मामूल है। आप सुनाएं जी, क्या हाल है, खैरियत है, मज़े में है? हमें तो बस अफसोस हो जाता है जब हम देखते हैं कि लाइट्स नहीं ऑफ हुई, लोग नहीं उठे हुए हैं, तो फिर दिली तकलीफ़ होती है। एक होती है ना दिली मुसर्रत, नहीं वो नहीं होती। सुबह सुबह ना दिली तकलीफ़ हो जाती है। क्या करें, कुछ लोगों की ऑफ होती है, उनको देख के वैसे दिली मुसर्रत भी हो जाती है लेकिन तकलीफ़ भी साथ साथ हो ही जाती है ना, क्या करें। ये ज़बरदस्त किस्म का एक जामन का दरख्त है और ये जामनों से पूरा लदा हुआ है खूब। और ये सुबह का मंज़र है। कोई ना कोई इक्का दुक्का लोग भी नज़र आ रहे हैं। मुझे कल किसी ने कहा कि और तो कोई नज़र नहीं आता, आप अकेली ही होती है। मैं कहा बस इक्का दुक्का नज़र आते हैं। ज़ाहिर है अब इस वक्त सुबह लोग उठते हैं, या तो नमाज़ पढ़ के अंदर ही दबक जाते हैं दोबारा से, या कोई कुरान पढ़े होते हैं या कोई उठते ही नहीं है। ये कितना प्यारा समा है आज कि मुझे ये नज़र आ गए प्यारे प्यारे से बहुत सारे सनफ्लावर। बहुत ही मुझे पसंद है सूरजमुखी, है ना। कहते हैं इसका मुंह सूरज की तरफ होता है, तो सूरज का मुंह तो इस तरफ है, तो अभी इस तरफ इनका मुंह है। ये नज़र आ गया मुझे एक आम का दरख्त, पर इसमें आम नदारद। क्या बात है, क्यों जी, क्या बात है, इस दफ़ा आम नहीं लगने आपको? आप फ़िक्र ना करें, अगले साल आम आएंगे, कोई बात नहीं। ऐसा होता है कभी कभी, नहीं आते फिर आ जाते हैं। हाँ, आप ठीक है, खुश हैं? चलें जी, खुश रहें। प्यारे प्यारे फूल लग रहे हैं, पिंक पिंक हैं। और ये 1 2 चिड़ियाएँ भी बैठी हैं। फाख्ता है और चिड़ियाँ हैं, किसी ने पानी रखा हुआ है, वो पानी पी रही हैं। दैट्स वेरी गुड। पानी रखना चाहिए इनके लिए, ताकि ये लोग इस गर्मी में प्यासी ना रहें। बड़ी ही शदीद गर्मी है, तो सवाब मिलेगा ना, अल्लाह ताला खुश होंगे। तो हमारा मकसद तो अल्लाह ताला को खुश करना है। अल्लाह को खुश करेंगे तो ख़ुद भी खुश होएंगे। क्या ख्याल है। चिड़ियाँ बड़ी प्यारी बोल रही है, और ये घर कितना खूबसूरत है। जस्ट लुक एट द घर। मैं तो जब इतने बड़े बड़े घर देखती हूँ, बस एक ही ख्याल आता है, एक ही ख्याल आता है कि इनको साफ़ कैसे करते होंगे, है ना। इनको मैनेज करना कितना मुश्किल है। इतना बड़ा घर, उतने बड़े मसले मसाइल। आपके भी सारे फूल खुश्क हो गए हैं। कोई बात नहीं जनाब, गर्मी है ना, गर्मी में तो ये होता है। कोई बात नहीं, फिर बाहर आएगी इंशाल्लाह। जी आप सुनाएं, आप ठीक है, मज़े में हैं? आपको गर्मी शर्मी कुछ नहीं कहती लगता है। दैट्स गुड। चलें जी, बहुत प्यारे रंग हैं आपके, खुश रहें। आपने हमें भी खुश कर दिया। ये कितने खूबसूरत तरीके से इन्होंने लॉन सजाया हुआ है, इनकी कटिंग की हुई है। ये दरख्त हैं, फूल बूटे जो भी हैं, शौकीन लोगों का पता चल जाता है कि इन लोगों को शौक़ है ना। हालांकि झुलस रहे हैं कुछ पौधे बेचारे, लेकिन अभी गर्मी है, तो गर्मी में तो ये सब होगा। चिड़िया भी कह रही है, हाँ आप ठीक कह रही है, गर्मी जो इतनी है। ये बड़े प्यारे दरख्त है ना, सो ब्यूटीफुल। इसमें इतने प्यारे प्यारे से कलर के नए नए जो पत्ते निकले, कितने अच्छे लग रहे हैं। अल्लाह की शान जनाब, अल्लाह की शान है। ये चिड़ियाँ, ये तोते, तोते तो नहीं है बहरहाल, क्या हाल है, आप ठीक हो? गुड मॉर्निंग, यू आर हैप्पी? दाना दुनका चुगिंग, दैट्स वेरी गुड। किसी ने डाला हुआ, ये चुग रही हैं।
تو ڈال دینا چاہیے، ہے نا۔ اور یہ بھی آ گیا ہمارا کاسیانا ڈوسا، دیکھیں جگہ جگہ پہ لوگوں نے لگائے ہوئے اور کتنے خوبصورت ہے نا، دور سے ہی بہار دیتے ہیں، دور سے ہی اچھے لگتے ہیں، سو بیوٹیفل۔ وہ بھی ایک لائٹ آن ہے، اوہو، چلے جی کوئی بات نہیں۔ پیاری آواز آ رہی ہے۔ ہیلو مرغے، ہاؤ آر یو؟ فائن تھینک یو۔ مرغی کدھر ہے؟ مرغی ناشتہ بنا رہی ہے؟ اچھا، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ اذان دے رہے ہیں، لوگوں کو کہہ رہے ہیں اٹھ جاؤ، بڑا ہی چنگا کام کر رہے ہیں۔ ادھر سے بھی آواز آ رہی ہے، یہ اوپر ہی اوپر گفتگو ہو رہی ہے، آواز کا جواب نہیں آیا۔ چلیں جی، خوش رہیں، خوش رہیں۔ اچھا لگا آپ سے مل کے صبح صبح، اللہ حافظ۔ پیچھے بھی آواز آ رہی ہے، یہی آ گئے جناب جامنس، 2 جامن کے درخت، بیوٹیفل۔ ہاں چنگا موسم ہے نا۔ بھئی مرغا تو ہمیں بڑا اچھا لگا صبح صبح۔ آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے؟ تار میں بیٹھے ہوئے ہیں سارے کے سارے فیملی۔ وہ جا رہا ہے ہمارا ڈی ایچ اے پولیس، اور ایک بچہ جا رہا ہے جو کہ وہ کچرے میں سے چیزیں نکالتا ہے۔ دیکھیں یہ بھی لوگ ہوتے ہیں، اور یہ صبح صبح ہی آتے ہیں، اور یہ انہیں منع کرتے ہیں کیونکہ یہ سارا کچرا کھول جاتے ہیں، گند مچا جاتے ہیں، پر کوئی نہیں، ان کا اپنا کام ہے، اب کیا کرے بندہ، ہے نا۔ یہ بھی تو ایک کام ہے۔ واہ، یہ کیا لگا ہوا ہے؟ یہ لگے ہوئے ہیں کوئی کینو، کوئی لیمو شیمو لگے ہوئے ہیں، خوبصورت ہے۔ یہ پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہے۔ چلیں جی، شکریہ آپ کا، آپ ہمارا خیال رکھتے ہیں۔ سورج ابھی نہیں نکلا۔ یہ انجیریں دیکھیے، ملاحظہ کیجیے، مزیدار ہے نا۔ باقی یہ ہے آم کا درخت، جس میں آم لگے ہوئے ہیں۔ واہ، خیریت سے ہیں؟ ایک کوا ہے اور باقی سارے غالباً کبوتر ہیں، کبوتر ہیں یا جو بھی ہیں، خیر ہے۔ یہ بھی آ گیا ایک جامن کا درخت، جامن خوب سارے ہیں۔ اب ہم ذرا تیزی پکڑ رہے ہیں اپنی واک میں، کیونکہ پھر واک رہ جاتی ہے اور ہم گفتگو شروع کر دیتے ہیں۔ تو چلیں جی، کافی گفتگو ہو گئی ماشاءاللہ۔ اب ہم ذرا اپنی سپیڈ پکڑیں، کیونکہ پھر ہو جانی ہے گرمی، اور پھر جناب وہ بچہ اس کو دیکھ کے پھر اس طرف چلا گیا۔ یہ لوگ نا چھپ چھپ کے گندگوں میں سے گند نکالتے ہیں، اور یہ پھر دیکھو نا یہاں پر اس نے گند مچا دیا ہوا ہے، یہ دیکھیے رائٹ سائڈ پہ، یہ کھول کھول کے اس میں سے پتہ نہیں کیا تلاش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے، بیچارے بچے، ان کو بھی ماؤں نے بھیجا ہوتا ہے، جاؤ کچھ تلاش کر کے لے کے آؤ، پھر آگے بیچتے ہیں، کتنا ملتا ہے اور کیا ملتا ہے، بس ان لوگوں کا بھی خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رحم کرے ہم سب پہ۔ چلے جی، آپ لوگ بھی اپنا اپنا کام کریں، ہم بھی اپنا اپنا کام کریں گے، ناشتہ کریں گے اچھا مزیدار سا، کھائیں گے ہم لوگ دلیا، ٹوسٹ اور آملیٹ، خوب سارے پیاز اور ٹماٹر والا، اور پئیں گے اچھی مزیدار سی چائے۔ چلیں جی، خوش رہیں جناب، زندگی میں ہنستے مسکراتے رہیں، ٹھیک ہے جناب، ملتے ملاتے رہیں۔ یہ دیکھیں نماز پڑھ کے اس کے بعد واک کرتے ہیں، تو یہ بھی ملنا ملانا ہو جاتا ہے نا۔ چلیں جی، یہ بھی آ گیا 2 بندے صبح صبح کام کرنے والے اپنی ڈیوٹیوں کے لیے۔ چلیے جی، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ وہ دور ایک جا رہا ہے جہاز، پر وہ بہت ہی دور ہے، نظر آ رہا ہے۔ آج چاند نظر نہیں آ رہا ہے، بس چلا گیا، چلے پھر نکلے گا انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی۔ لائٹس آن، لائٹس آن، لائٹس آن، افسوس کا مقام۔ یہ نظر آ گئے ہمیں اور بھی بہت سارے آمز جی، مینگوز، پر آم کھٹے ہیں۔ چلیں کوئی بات نہیں، میٹھے بھی ہوں گے نا انشاءاللہ۔
خوش ہیں آپ؟ یہ دیکھیے کتنے اچھے طریقے سے کسی نے بنا دیا ہوا چڑیوں کے لیے. تو یہاں پر چڑیاں کھا پی رہی ہیں، پانی پی رہی ہیں اور مزے کر رہی ہیں. چلیے جی، اللہ حافظ.